अज़ीज़ तलबा व तालिबात अस्सलाम वालेकुम। आज हम 10वीं जमात की उर्दू किताब में आरिश सहबाई की गज़ल नंबर 1 का पहला हिस्सा पढ़ेंगे। आरिश सहबाई ने आपकी इस दरसी किताब में जो गज़ल नंबर 1 और गज़ल नंबर 2 उनकी कलमबंद की हुई गज़लें हैं। तो गज़ल नंबर 1 का जो पहला शेर है वो है, कौन सा वो ज़ख्मे दिल था जो तर व ताज़ा न था, ज़िंदगी में इतने गम थे जिनका अंदाज़ा न था। तो अज़ीज़ तलबा व तालिबात, दरअसल आरिश सहबाई ज़िंदगी के दुखों और गमों का ज़िक्र करते हुए फरमाते हैं। यानी आरिश सहबाई को इतने ज़िंदगी में इतने दुख और गम मिले हैं, उन्हीं दुखों और गमों का ज़िक्र करते हुए फरमाते हैं कि मेरी ज़िंदगी में बेतहाशा गम है, अनगिनत गम है, बेशुमार गम है, जिनके सबब मेरा दिल छलनी हो गया। यानी इतने गम मैंने देखे ज़िंदगी में जिनके सबब मेरा दिल छलनी हो गया और मेरे दिल का कोई भी ज़ख्म बर न आया, और अब तक मेरे दिल का कोई भी ज़ख्म बर नहीं आया, कोई भी ज़ख्म ठीक नहीं हुआ। ज़िंदगी भर मुझे ज़ख्म आते रहे अपने दिल पर, हर ज़ख्म दिल अभी तक ताज़ा है। यानी मेरी ज़िंदगी में मेरे दिल को इतने गम मिले जिनका मैं शुमार भी नहीं कर सकता हूँ, और हर ज़ख्म दिल अभी तक ताज़ा है। यानी हर एक ज़ख्म मेरे दिल का हर एक ज़ख्म, मेरे दिल का हर एक चोट अभी तक ताज़ा है। यानी मैं अपनी किसी भी गम को दिल से निकाल नहीं पाया। यानी दरअसल शायर का मकसद है कि मैं किसी भी गम को अपने दिल से बाहर नहीं निकाल सका, किसी भी गम को अभी तक बुला नहीं सका, और गमों की इतनी तादाद है जिन्होंने मुझे मेरे दिल को बदस्तूर मुतासर किए रखा। यानी मेरे दिल में इतने गम है, इतनी परेशानियां हैं, इतने ज़ख्म है, इन ज़ख्मों ने, इन परेशानियों ने मेरे दिल को हमेशा के लिए मुतासर रखा है। यानी आरिश सहबाई के इस शायर में जो उनका मतलब है, इस शायर में वो कहता है कि मेरे इस ज़िंदगी में मुझे इतने गम मिले, इतने ज़ख्म मिले, लेकिन कोई भी गम, कोई भी ज़ख्म अभी तक ठीक नहीं हुआ। यानी मेरे दिल में, मेरे ज़िंदगी में मेरी ज़िंदगी परेशानियों, गमों से भरी पड़ी है। तो इस तरह से जो आरिश सहबाई के गज़ल नंबर 1 का दूसरा शायर है वो है, हम निकल सकते भी तो क्यों कर हिसारे ज़ात से, सिर्फ दीवारें ही दीवारें थी दरवाज़ा न था। सिर्फ दीवारें ही दीवारें थे, दरवाज़ा न था। तो इसमें चूँकि इस शेर में आरिश सहबाई फरमाते हैं दूसरे शहर में, यानी हम निकल सकते भी तो क्यों कर हिसारी ज़ात से, सिर्फ दीवारें ही दीवारें थी दरवाज़ा न था। तो शायर फरमाते हैं, शायर आरिश सहबाई इस शेर में फरमाते हैं कि हम अपनी ज़ात की चार दीवारी से बाहर नहीं आ सकता। हिसार कहते हैं चार दीवारी को, अहाता को हिसार। तो आरिश सहबाई फरमाते हैं कि हम अपनी ज़ात की चार दीवारी से बाहर नहीं आ सके। यानी ज़िंदगी भर हम अपनी ज़ात के, अपने वजूद की इस चार दीवारी से बाहर कभी नहीं आ सके।
تو اور پھر خود ہی اس کی وجہ بھی بتاتے، خود ہی شاعر اس کی وجہ بھی بتائے کیوں میں اس وجود سے باہر نہیں آ سکا، کہ ہم ذات کی ایسی چار دیواری میں قید تھے، کیونکہ میں اپنی زندگی کی ایسی چار دیواری میں قید تھا کہ جس میں سے باہر نکلنے کی کوئی گنجائش نہیں، یعنی میں اپنی اس چار دیواری سے باہر نہ آ سکا، اور مجھے باہر نکلنے کی کوئی گنجائش بھی نہ تھی، باہر جانے کے لیے کوئی دروازہ نہیں تھا، میں تو باہر نکلتا، اس احاطے سے، اس چار دیواری سے باہر نکلتا تھا، نکلنا چاہتا تھا، لیکن باہر نکلنے کے لیے کوئی دروازہ نہیں تھا، لیکن باہر نکلنے کے لیے کوئی دروازہ نہیں تھا، اپنے آس پاس کے ماحول کی ناپسندگی کی وجہ سے ہم اپنے ہی آپ میں کھوئے رہے، تاکہ وہ ناپسندیدہ ماحول متاثر نہ کر سکے۔ دراصل عارش صاحبائی کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہماری زندگی میں، ہم اس دنیا میں جب آس پاس کا ماحول دیکھتے ہیں تو آس پاس کا ماحول پسندگی کی، یعنی ناپسندیدہ تھا، یعنی آس پاس کا ماحول ٹھیک نہیں تھا، ماحول گندا تھا، تو اس لیے ہم اپنی چار دیواری سے باہر نکلنے کی کوشش بھی نہیں کی ہم نے، کیونکہ میں تاکہ وہ ناپسندہ ماحول سے متاثر ہو گیا، اس لیے ہم اپنی زندگی بھر، اپنی ساری زندگی، اس لیے ہم اپنی وجود کی اس چار دیواری سے باہر نہ آ سکے، کیونکہ ہمیں یہ ڈر تھا کہ یہ جو آس پاس کا ناپسندیدہ ماحول تھا، یہ کہیں ہماری زندگی کو متاثر نہ کر سکے، یہ کہیں ہماری اس زندگی کو متاثر نہ کر سکے۔ گویا کہ عارش صاحبائی کا ایک وسیع شعر ہے یہ، تو جس میں یہ اپنے آس پاس کی جو ماحول ہے، جو ناپسندیدہ ماحول ہے، اس سے بچنے کے لیے وہ کہتا ہے کہ میں اپنے وجود سے باہر نہیں آ سکا زندگی بھر، کیونکہ مجھے ڈر تھا کہ یہ جو ناپسندیدہ ماحول آس پاس میرے ہے، کہیں میں اس سے متاثر نہ ہو سکوں۔ تو عزیز طلباء و طالبات، آج ہم اتنا ہی پڑھیں گے غزل عارش صاحبائی کے اس غزل نمبر 1 کا پہلا حصہ، اتنا ہی پڑھیں گے، تو انشاءاللہ اگلے لیسن میں اسے آگے بھی ہم پڑھیں گے، اس سے آگے جو اشعار ہے ان کی تشریح کرنے کی کوشش کریں گے اور آپ کو سمجھانے کی بھی کوشش کریں گے۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی، شکریہ۔